बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर उर्दू के लेक्चर के साथ फारूक अहमद हाजिर खिदमत है। अजीज तलबा, इससे पहले लेक्चर में हमने मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की पहली गज़ल के पहले 2 शेर पढ़े थे। आज उनकी इसी पहली गज़ल का तीसरा और चौथा शेर पढ़ते हैं। मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब से मुतालिक मैं आपको बता चुका हूँ कि ये अबकरी शख्सियत के मालिक थे, नाबगाए रोज़गार इंसान थे। इन जैसे इंसान हज़ार सालों के बाद पैदा होते हैं। जैसा कि इकबाल ने कहा है कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। तो इस तरह के दीदावर लोग सदियों बाद पैदा होते हैं कि जिनको नाबगाए रोजगार कहा जा सकता है, जो सिर्फ शख्स नहीं होते, शख्सियत के मालिक होते हैं, जो अपने ज़माने में सिर्फ जीते नहीं हैं बल्कि अगले ज़मानों तक भी उनका नाम लोगों के लबों पर रहता है। तो ऐसी ही शख्सियत के मालिक मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब। तो मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की पहली गज़ल का तीसरा शेर, शेर नंबर 3। इशराते कत्ल गहे, इशराते कत्ल गहे, ये इम्तिहानी नुक्ता नज़र से भी अहमियत का हामिल शेर है। इशराते कत्ल गहे अहले तमन्ना, अहले तमन्ना मत पूछ, ईद नज़ारा है शमशेर का उरियां होना, ईद नज़ारा है शमशेर का उरियां होना, का उरियां होना। अजीज तलबा, इस शेर के मुश्किल अल्फाज के मानी मैं तहरीर कर रहा हूं हर लुगत के तहत। पहला लफ्ज है इशरत। इशरत आसानी को कहते हैं, खुशी को कहते हैं। और दूसरा लफ्ज है कत्लगाह। कत्लगाह कत्ल होने की जगह, कत्ल होने की जगह। ग्रामर की रूह से इस्म ज़र्फ मकान। अहले तमन्ना, अहले तमन्ना आरज़ू रखने वाले, आरज़ू रखने वाले। मुराद अहले मोहब्बत, उशाक, मुहिब्बान सादिक, अहले मोहब्बत। और दूसरा लफ्ज है ईद नज़ारा। ईद नज़ारा, ईद का लफ्ज वैसे लफ्जी माना रखता है अपने अंदर बार बार लौट कर आने का, लेकिन मुरादी मानी हम लेते हैं खुशी के। तो ऐसे है कि जैसे खुशी का नज़ारा हो रहा हो, खुशी का नज़ारा, हिलाल ईद का नजर आना, हिलाल ईद का नजर आना, यानी वो उरियां तलवार जो है हिलाल ईद की तरह दिखती है। शमशीर, शमशीर के मानी हैं तलवार, तेग, तलवार कह लें, तेग कह लें। उरियां
नियाम से बाहर, नियाम से बाहर वैसे खाली होने के मानी में भी है, बगैर लिबास के मानी में भी ये लफ्ज़ मुस्तमिल मिलता है। तो शायर मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब, उनकी पहली गज़ल का ये तीसरा शेर, ये पहले ही मैं आपको कह चुका हूं कि इम्तिहानी नुक्ता नज़र से भी ये अहमियत का हामिल शेर है, और अपने मज़मून की जिद्दत के हवाले से भी ये शेर अहमियत का हामिल है। और इस तरह के अशार ज़रबुल अमसाल का दर्जा हासिल कर लेते हैं कि मुहिब्बे सादिक आप किसको कह सकते हैं कि जो महबूब के लिए हर तरह की तकलीफ, मुसीबत, अजियत, बला, आफत सह सकता हो, बर्दाश्त कर सकता हो। तो इसलिए मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब कह रहे हैं कि इशरते कत्ल गहे अहले तमन्ना मत पूछ, यानी जो मोहब्बत करने वाले लोग हैं उनकी खुशी मुझसे मत पूछो जब वो कत्लगाह के अंदर जाते हैं। यानी वो लोग जब कत्लगाह के अंदर जाते हैं, कौन? मुहिब्बान सादिक, मोहब्बत करने वाले लोग जब कत्लगाह के अंदर जाते हैं, उनकी खुशी मुझसे मत पूछो। अब मत पूछ ये एक मुहावरातन ये बात बोली जाती है कि होता यूं है कि इंसानी फितरत में है कि जब आप किसी को कहेंगे कि मुझसे ये बात ना पूछो और जो पूछना है पूछो, तो वो इंसान हमसे वही पूछेगा जिससे हम उसे रोक रहे, और कोई बात नहीं पूछेगा। तो गालिब ने भी उसी बात का सहारा लेकर कहा मत पूछ, यानी ये मुझसे ना पूछो और जो पूछो पूछो। और इंसानी फितरत है, जिस चीज से रोका जा रहा होगा हम वही पूछेंगे। और शायर भी यही चाहता है कि ये लोग ये पूछें और मैं हज लेकर, लुत्फ लेकर और खुशी खुशी अपनी खुश बयानी से जो बात बयान करना चाहता हूं मुआशरे को बताऊं। तो इसलिए कायद नज़ारा है शमशीर का उरियां होना। जो बात वो बताना चाहते थे वो बात ये है कि अगर महबूब के हाथ में हम तलवार देख लेते हैं, तेग देख लेते हैं, तो हमें ऐसी खुशी हासिल होती है कि वो नंगी तलवार, नियाम से निकली हुई तलवार हमें ऐसे लगती है कि जैसे हमने ईद का चांद देख लिया हो, जैसे हमने ईद के चांद का जलवा देखा हो। तो शायर मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब और मुख्तलिफ शोरा हजरात ये चाहते हैं कि महबूब की जानिब से हमें आसानी मिले, हमें इशरत मिले, हमें खुशी मिलेगी और हम अमन में रहें, हम करार में रहें। लेकिन गालिब का अपना एक अंदाज है, अजियत पसंदी को भी, अगर महबूब की जानिब से तकलीफ मिली, अजियत मिली, मुसीबत मिली, तो उसको भी वो अपने लिए गनीमत जानते हैं कि ताल्लुक तो है, यानी सिर्फ ये नहीं कि मोहब्बत वाला ताल्लुक हो। वो कहते हैं कि अगर वो अजियत दे रहे हैं, तकलीफ दे रहे हैं, तब भी एक ताल्लुक मौजूद है। हाँ, अगर वो कता ताल्लुक ही कर लेते हैं, ना अजियत देते हैं ना मोहब्बत देते हैं, तो ये बात मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब को गिरां गुजरती है, भारी लगती है। गालिब का अपना अकीदा, गालिब ऐसे कई मकामात पर इन्हीं मज़ामीन को बेहतर अंदाज में बयान कर गए। एक और मकाम पे मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब कहते हैं कि जाता हूं वहां आज तेगो कफन बांधे हुए मैं, उज़्र मेरे कत्ल करने में अब वो लावेंगे क्या। बल्कि ये शेर यूं है कि आज वहां जाता हूं मैं तेगो कफन बांधे हुए, आज मैं जाता हूं वहां तेगो कफन बांधे हुए, उज़्र मेरे कत्ल करने में अब वो लावेंगे क्या। तो मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब आज वहां तेगो कफन बांधे हुए जाता हूं मैं, उज़्र मेरे कत्ल करने में अब वो लावेंगे क्या। एक और मकाम पर मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब ने यानी महबूब के हाथों मरना, महबूब के हाथों फना होना, ये अमर होना है। बल्कि गालिब ये चाहते हैं कि मेरा महबूब किसी और पर जुल्म व सितम ना करे, किसी और को कत्ल ना करे, किसी और की जान ना ले,
اگر اس نے ظلم و ستم بھی کرنا ہے تو وہ مجھ پر کرے۔ جاتا ہے یار تیغ بکف غیر کی طرف، جاتا ہے یار تیغ بکف غیر کی طرف، اے کشتا ہے ستم تیری غیرت کو کیا ہوا۔ یعنی مرزا اسداللہ خان غالب کہتے ہیں کہ اگر جار نے تکلیف بھی دینی ہے اور اگر قتل بھی کرنا ہے اور خنجر آزمائی بھی کرنی ہے تو دشمن پہ نہ کرے۔ اے محب صادق، تو جا اپنی گردن اس کے آگے جھکا دے، وہ خنجر آزمائی تیری گردن پہ کرے، وہ تلوار سے گردن کاٹے تو تیری کاٹے، دشمن کو یہ شرف حاصل نہ ہو۔ اور جو چوری والے مجنو ہیں وہ جان دینے آئیں گے تو صحیح، لیکن صرف دعوے کی حد تک، اور یہ صرف محبان صادق ہی کر سکتے ہیں۔ اور جو صرف نام نہاد عاشق کہلاتے ہیں، ان سے متعلق دلاور فگار نے ایک مقام پر کہا ہے کہ جہاں دینے کو پہنچے تھے سبھی تیری گلی میں، جہاں دینے کو پہنچے تھے سبھی تیری گلی میں، بھاگے تو کسی نے بھی پلٹ کر نہیں دیکھا۔ یعنی وہ جو نام نہاد ہوتے ہیں ان کا عمل یہ ہوتا ہے، اور جو محبان صادق ہوتے ہیں ان کا عمل مرزا اسداللہ خان غالب کے بقول یہ ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ وزیر طلبہ مرزا اسداللہ خان غالب کی غزل کا چوتھا شعر، یعنی پہلی غزل کا چوتھا شعر، شعر نمبر 4۔ مرزا اسداللہ خان غالب کہتے ہیں لے گئے خاک میں ہم، لے گئے خاک میں ہم، داغ تمنائے نشاط، داغ تمنائے نشاط، تو ہو اور آپ بصد رنگ، اور آپ بصد رنگ گلستان ہونا۔ عزیز طلبہ، ہر لغت مشکل الفاظ کے معنی خاک، مٹی اور کنایتاً یہ لفظ قبر کے معنی میں استعمال ہوا ہے، لحد کے معنی میں استعمال ہوا ہے۔ داغ ویسے علامت کو دھبے کو کہتے ہیں، دھبا، نشان، اور زخم کے معنی میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تمنائے نشاط، خوشی کی آرزو لیے، تمنائے نشاط، خوشی کی آرزو۔ صد رنگ سینکڑوں منظر، کئی مناظر، کئی مناظر، سینکڑوں نظارے، اور گلستان باغ، یہ قافیے کے لیے گلستان کا لفظ لے آئے غالب، اور اچھا بھی لگ رہا ہے، کچھ چینجنگ بھی ہے، بدلاؤ بھی ہے، وگرنہ یہ محاورہ ہوتا ہے باغ باغ ہونا، گلستان باغ باغ ہونا۔ اس محاورے کے لیے انہوں نے لفظ استعمال کیا ہے خوش ہونا۔ ویسے لفظی معنی گلستان کے کیا ہیں؟ باغ، یعنی اس محاورے کے لیے انہوں نے اس لفظ کو استعمال کیا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، مرزا اسداللہ خان غالب کی پہلی غزل کا یہ چوتھا شعر، یہ اپنے اندر ایک جدید مفہوم لیے ہوئے ہے۔ مرزا اسداللہ خان غالب کہتے ہیں لے گئے خاک میں ہم داغ تمنائے نشاط، کہ ہمیں خوشی کی آرزو تھی لیکن ہم اس زخم کو لے کر، اس حسرت کو لے کر اپنی قبر میں جا سوئے، ہم اپنی لحد میں جا سوئے۔ محبوب کی جانب سے ہمیں ہجر ملا، محبوب کی جانب سے ہمیں اذیت ملی، مصیبت ملی، تکلیف ملی، خوشی میسر نہ آئی۔ یہ آرزو دل کی دل ہی میں رہی اور کبھی یہ آرزو پوری نہیں ہوئی۔
اب محبوب کو کہا جا رہا ہے تو اور آپ بسد رنگ گلستان ہونا، اب تو اس دنیا میں رہ اور جیسے خوش رہنا ہوتا ہے ویسے خوش رہ، یعنی ہم تو چلے گئے۔ انہی مضامین کو یا اس مضمون کو مرزا رفیع سودا نے ایک مقام پر اس انداز میں بیان کیا ہے کہ سودا جہاں میں آئے کوئی کچھ نہ لے گیا، سودا جہاں میں آئے کوئی کچھ نہ لے گیا، جاتا ہوں ایک میں دل پر آرزو لیے، یعنی ایک میں ہوں جس کے دل میں اتنی آرزویں ہیں جو حسرتوں میں بدلیں، اور انہی کے ساتھ میں قبر کے اندر جا سویا۔ تو مرزا اسداللہ خان غالب نے بھی اسی مضمون کو بیان کیا ہے کہ لے گئے خاک میں ہم داغ تمنائے نشاب، یعنی محبوب ایسا ستمگر ہے، جفاجو ہے، ظالم ہے، بے وفا ہے، بے مروت ہے کہ جس کی جانب سے ہمیں کبھی خوشی میسر آئی ہی نہیں، اور یہاں تک کہ زندگی کا انجام ہوا اور ہم قبر میں جا سوئے، لحد میں جا سوئے۔ اب ہمارے محبوب نے دنیا میں رہنا ہے، دنیا کے سینکڑوں نظارے ہیں اور وہ ان نظاروں سے لطف اندوز ہوتا رہے، تنزیہ دعا بھی دی جا رہی ہے، ساتھ گلہ اور شکوہ بھی کیا جا رہا ہے۔ تو عزیز طلبہ، آج کا لیکچر میں یہیں پر ختم کرتا ہوں، انشاءاللہ تعالی اگلے لیکچر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ، شکریہ۔